अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका भाई मुबारक राही। साथियों, राही इंफॉर्मेटिव यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का पुरजोर इस्तकबाल है, खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है। मेरे अजीज साथियों और मेरे मुहतरम साथियों, आज की क्लास आप सभी के अकॉर्डिंग टू सिलेबस होने वाली है, बहुत ही अहम और बहुत ही खास। मेरे अजीज साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं, जैसा कि आप लोगों ने देख भी लिया होगा, आप अपने अपने स्क्रीन पर इसको देख रहे होंगे। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो साथियों, आज हम अल्लामा हाली को पढ़ने वाले हैं। किसको पढ़ने वाले हैं? अल्लामा हाली को सही तौर पर पढ़ने वाले हैं। इसका एक जूस बनाकर, इसका एक गाढ़ा बनाकर आप सब इसका पीने वाले हैं। ठीक है, चलिए साथियों, तैयारी ऐसी होगी कि कामयाबी आपकी कदम चूमेगी। आपको परेशान नहीं होना है। अगर आप यहां से जुड़ चुके हैं, इस चैनल से आप जुड़ चुके हैं, तो साथियों आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। तो क्या मालूम हो आपको, आज हम अल्लामा हाली को पढ़ेंगे और साथियों अल्लामा हाली का जो सबसे अहम पार्ट है, जिसके बारे में सवालात भर भर कर पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो वो है साथियों मुकद्दमा शेर व शायरी। इसके भी हम निचोड़ पढ़ेंगे, इनके भी आरा व ख्यालात पढ़ेंगे और एक वन शॉट इसको हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। मुकम्मल हयात व खिदमात हम पढ़ेंगे और अल्लामा हाली के मुताल्लिक तमाम शोरा का जो आरा व ख्यालात हैं, जो स्टेटमेंट है, उसे भी हम पढ़ने की समझने की कोशिश करेंगे। मुकम्मल तसनीफात भी हम पढ़ेंगे। आइए साथियों, फिर देरी किस बात की है? 100% कामयाबी पाने के लिए, 100% सक्सेस होने के लिए साथियों आपको रोज रात को 9 बजे जुड़ना होगा। इसी चैनल पर डेली लाइव क्लासेस होती है और साथियों आपके सभी एग्जाम के मुताल्लिक ये नंबर आपके पास होना चाहिए हर एक जानकारी के लिए। तो 9045978747 इस पे आप राब्ता करके हमसे जुड़ सकते हैं और हमारा एक ऑफिशियल मेंबर आप बन सकते हैं। इससे पहले कि ये 30 क्लास है, ये 30वीं क्लास है। इससे पहले की 39 यानी कि 29 क्लास आपको मिल जाएंगे, प्ले लिस्ट में मौजूद है, आप वहां पर देख सकते हैं। और ये बेस्ट है साथियों सेट एग्जाम के लिए, जूनियर लेक्चर के लिए, टीजीटी पीजीटी के लिए, एसएसबी के लिए और साथियों यूसीजी नेट जीआरएफ के लिए। और वेरी इंपॉर्टेंट जो बात मैं आपको बता रहा हूं, मानो बीएड एंट्रेंस एग्जाम पास करने के लिए ये क्लासेस बहुत ही अहम है। आइए, अगर आप सभी का ताल्लुक इन चारों पांचों एग्जाम से है, या आप देने वाले हैं फ्यूचर में, या आप हाल में एग्जाम से गुजर रहे हैं, या आपका इरादा है, तो फिर यह क्लास आपके लिए बहुत मायने रखता है। आपको हमसे जुड़ जाना चाहिए। चलिए साथियों, फिर वही बात, वही चीज, वही लाइन में दोहरा रहा हूं। आइए जल्दी से आप लाइक कर दीजिए और साथियों आपको शेयर भी करना है। लाइक करने के बाद पहला काम, सबसे पहले जब आपको लिंक दिया जाता है, लिंक पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही वीडियो प्ले होगा, उसके बाद आपको लाइक करना है, फिर आपको शेयर करना है। अगर आप नए मेहमान हैं तो साथियों आपको सब्सक्राइब भी करना है। इसी तरीके से और जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वो नोट्स है, तो नोट्स के लिए साथियों आप इस नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। क्या ख्याल है आपका? तैयारी आप इस तरीके से कर लेंगे या और कुछ नुक्ताचीनी करनी पड़ेगी आपके लिए? और साथियों बहुत मेहनत करनी पड़ती है आपके मवाद को तराशने के लिए, ढूंढने के लिए, तो किसी की मेहनत रायगा ना हो, इस तरीके से आप मेहनत करें, इस तरीके से आप कोशिश करें। आई होप कि मेरी कोशिश कामयाब हो रही होगी और आप अपनी कामयाबी के करीब करीब हो रहे होंगे। अल्ताफ हुसैन के बारे में बात कर लेते हैं। नाम अल्ताफ हुसैन, तखल्लुस पहले इनका खस्ता,
बाद में हाली था। तो यहाँ 2-3 सवाल क्लियर हो गए। अल्ताफ हुसैन यानी हाली का असल नाम क्या है? तो मोहम्मद अल्ताफ नहीं, सिर्फ अल्ताफ हुसैन ये उनका असल नाम है। अल्ताफ का पहला तखल्लुस क्या है, यानी हाली का पहला तखल्लुस क्या है? तो खस्ता है। और साथियों अल्ताफ हुसैन क्या सेकंड लास्ट तखल्लुस क्या है? तो वो हाली है। 2-3 सवाल यहाँ क्लियर हो गए हैं। हाली पानीपत जिला करनाल पंजाब में 1253 हिजरी मुताबिक 1837 में पैदा हुए। कब पैदा हुए हैं? जल्दी से बताइएगा। 1837 में पैदा हुए। कहां पैदा हो रहे हैं? पंजाब में। पंजाब में कहां पैदा हो रहे हैं? तो करनाल में। ठीक है। और साथियों उसके बाद अब पानीपत, हरियाणा, पंजाब, ये आपको मालूम होना चाहिए, बस मोटा मोटी याद रखिए कि ये पानीपत भी हरियाणा, पानीपत, करनाल, ये कई चीजें इसमें आ गई हैं। तो पानीपत से पानीपत की लड़ाई भी आपको हिस्ट्री में याद रखनी चाहिए। तो हाली पानीपत जिला करनाल पंजाब में क्या हुए थे? ये पैदा हुए थे और 1253 हिजरी को पैदा हुए थे। चलिए, आवाज बराबर साथ आज भी नहीं दे रही है, लेकिन क्या करें, हस्बे वादा हमें आपके साथ आना पड़ रहा है। हाली का इंतकाल 13 सफर 1333 हिजरी 31 दिसंबर 1914 में कहा हुए? पानीपत में। तो जनाब ये पैदा भी पानीपत में हो रहे हैं, वफात भी पानीपत में ही है। ठीक है। बस ये है कि ये 1814 में वफात हो रहे हैं, 1837 में ये दुनिया में आए हैं। आगे चलेंगे। अगली जो लाइन है वो ये है, हाली के वालिद का नाम ख्वाजा एजिद बख्श था और बड़े भाई का ख्वाजा इमदाद हुसैन मजहर। ये दोनों नाम पूछे जाते हैं, इसीलिए ये नाम यहाँ पे मेंशन है। हाली के मोरिसे आला पीरे हरात शेखुल इस्लाम ख्वाजा अब्दुल्ला अंसारी हैं। उन्हीं की निस्बत से हाली को ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली कहा जाता है। यहां तक क्लियर है क्या? देख लें हम आपके कमेंट्स को। चलिए, कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग हैं, अच्छी बात है। एक ही मिनट। चलिए, तो हाली की शादी उनके मामू मीर बाकर अली की लड़की इस्लामुन निसा, यानी हाली की जो अहलिया मोहतरमा है उनका नाम क्या है? इस्लामुन निसा। हाली के मर्जी के खिलाफ, यहां भी बड़ी अच्छी बात आपको समझ में आ रही होगी। आमतौर पर लड़कियों की शादी उनकी मर्जी के खिलाफ होती है, यहां हाली साहब की शादी होती है और उनकी मर्जी के खिलाफ होती है। और कब होती है? 17 साल की उम्र में हो जाती है। तो उम्र कम है तो जाहिर सी बात है कि मर्जी के खिलाफ तो होगी। आगे देखिएगा साथियों, हाली के दरसी असातिज़ा, एक होता साथियों दरसी उस्ताद और एक है शायरी उस्ताद। तो शायर के उस्ताद इनके अलग हैं और दरसी किताबी उस्ताद हैं वो अलग है। तो हाली के दरसी उस्ताद में कारी मुमताज अली, सैयद जाफर अली, मौलवी इब्राहिम अंसारी, मौलवी नवाजिश अली, काली अब्दुल रहमान पानीपती, मौलवी अब्दुल्लाह और मुहब्बतुल्लाह, मौलवी कलंदर अली वगैरह वगैरह। ये सब कौन है? तो अल्लामा हाली के साथियों ये दरसी असातिज़ा हैं। कौन सा असातिज़ा है? दरसी उस्ताद है। अब ये है साथियों हाली के शायरी उस्ताद जो गालिब को जाना और माना जाता है, जिन्होंने जिनको हैवाने ज़रीफ कहा था। चलिए खैर, हाली ने शायरी शुरू की तो अपना तखल्लुस तार रखा, ये गलत है। तो वहां था खस्ता रखा था, ये देखिए क्या है। हाली ने शायरी शुरू की तो अपना तखल्लुस क्या था इनका? खस्ता। ठीक है। मगर गालिब के मशवरे से
بدل کر انہوں نے اپنی تخلص کو حالی کر لیا تھا۔ تو یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ الطاف حسین نے اپنا تخلص کس کے مشورے سے بدل کر حالی رکھا تھا؟ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کس نے تو حالی رکھا تھا، یعنی کہ وہی جو آپ سوچ رہے ہیں مولانا الطاف حسین نے غالب کے کہنے پر رکھا تھا۔ کوئی دقت کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ آگے چلتے ہیں ساتھیوں، کیونکہ کمنٹس میں آپ لوگ کچھ پوچھتے ہی نہیں، میں کمنٹ دیکھنے جاؤں تو ٹائم ویسٹ ہوتا ہے۔ مالک رام کا خیال ہے کہ حالی نے اپنا تخلص شیفتہ کی صحبت کی وجہ سے تبدیل کیا ہے۔ مطلب یہاں بھی حالی کے تخلص میں اختلاف پایا گیا ہے۔ حالی کے تخلص غالب کی مان ہے تو غالب کے مشورے سے خستے سے حالی رکھا، لیکن مالک رام کا خیال یہ ہے، کس کا؟ یہ مالک رام کا خیال یہ ہے حالی نے اپنا تخلص بدلا ضرور ہے لیکن غالب کی کہنے کی وجہ سے نہیں، غالب کے مشورے سے نہیں، بلکہ شیفتہ کی صحبت کی وجہ سے تبدیل کیا تھا۔ چلیے اب یاد رکھیں گے حالی کا معنی ہے میرا حال۔ حالی کا معنی کیا ہے؟ میرا حال۔ خود حالی نے کیا کہا ہے دیکھیے گا، خود حالی نے کہا ہے، یوں کہا ہے، کیا کہا ہے؟ تھوڑا غور کرنے کی بات ہے۔ چلیے خود حالی نے کہا، حالی کے معنی کیا ہے؟ میرا حال۔ اور خود حالی کہتے ہیں اپنی روداد تھی جو عشق کی کرتے تھے بیاں، جو گزر کہتے تھے ہوتی تھی سراسر حالی۔ تو یہ ایک دو شعری مصرعہ ہے حالی کے متعلق، یہ بھی سوال پوچھا جاتا ہے۔ تو یہ دونوں آپ یاد رکھیں گے، دونوں شعری مصرعے حالی کے تخلص کے مطابق، ٹھیک ہے؟ یہ نوٹس جب آپ کو ملے گا تو تھوڑا ہائی لائٹ کر کے آپ کو مل جائے گا۔ آگے دیکھیں گے ساتھیوں، حالی غالب سے 1854 اور 55 میں دہلی میں ملے۔ تو حالی غالب سے کب مل رہے ہیں؟ 54-55 کے بیچ میں مل رہے ہیں۔ اور کہاں ملتے ہیں؟ تو دہلی میں ملتے ہیں۔ اردو فارسی کی غزلیں سناتے ہیں، کس کو؟ غالب کو۔ یعنی علامہ حالی، مولانا حالی جو ہے یہ دلی میں 1854 اور 55 کے بیچ دہلی میں غالب سے ملاقات ہو جاتی ہے، اور ایسے ہی گفتگو میں وہ اپنے اشعار سناتے ہیں، فارسی کی اشعار اور اردو کی اشعار، کچھ غزلیں، غزل کی لائنیں سناتے ہیں۔ تو غالب نے ان کو پھر شاعری کا مشورہ دیتا ہے۔ کرنل ہال رائٹ کی سفارش پر جون 1904 میں ہندوستان کے وائس رائے نارتھ بروک نے حالی کو شمس العلماء کا خطاب سے نوازا ہے۔ تو کتنے شاعر میں نے آپ کو پڑھا دیا ہے جن کو شمس العلماء کا خطاب سے نوازا گیا ہے۔ جب میں آپ کو ایک ماسٹر نوٹ دوں گا، جب آپ جیل کی تیاری کر رہے ہیں آفیشلی یہاں پہ، تو آپ کو جب وہ ایک ماسٹر نوٹ سے دیا جائے گا تو میں سبھی کو چھانٹ کر کے الگ کرتا جا رہا ہوں، وہ آپ کو اس ٹائم دے دیا جائے گا۔ فی الحال آپ کی یاد دہانی کے لیے میں کہہ دوں کہ آپ بھی ان چیزوں کو نوٹ کریں کہ کن کن شعراء کو شمس العلماء کا خطاب ملا ہے اور کن کن سے ملا ہے، یہ بھی آپ یاد رکھیں گے۔ حیدرآباد کے نواب سر آسمان جاہ، واہ واہ کیا نام ہے، 1887 میں سر سید کی سفارش پر 75 روپے ماہانہ وظیفہ کے لیے مقرر کیا تھا۔ علی کے لیے، حالی کے لیے وظیفہ مقرر کیا تھا، کس کے لیے؟ حالی کے لیے، ٹھیک ہے۔ حیدرآباد کا نواب نام یہ ہے۔ 1887 میں سر سید کی کس کی سفارش پر؟ سر سید کی سفارش پر۔ کب کری سفارش؟ تو یہاں دیکھیے کب کری تھی اور کتنے روپے وظیفہ طے ہوا تھا؟ تو 75۔ کس کے لیے؟ تو حالی کے لیے مقرر ہوا تھا۔ حالی کو سر سید سے 1868 میں شیفتہ نے ملایا تھا، ٹھیک ہے۔ 1868 میں ملاقات ہوتی ہے حالی کو سر سید سے، اور سر سید کی سفارش پر 1887 میں 75 روپے ماہنامہ وظیفہ مقرر ہو جاتا ہے نواب حیدرآباد سے۔ چلیے آگے چلیں گے ساتھیوں۔ حالی کی نظموں کی خصوصیت استدلال، ڈرامائیت، بیانیہ انداز اور مخصوص مقتضائے حال کے عین مطابق زبان ہے۔
تو یہ حالی کی نظموں کی خصوصیت بتایا گیا ہے. اس کی نظموں کی خصوصیت کیا ہے؟ تو استدلال ہے، ڈرامائیت ہے، بیانیہ انداز ہے، مخصوص مقتضائے حال کے عین مطابق ہے. یہ خصوصیت بتا رہا ہوں میں آپ کو. مسعود حسن رضوی کے علاوہ مولانا حسرت موہانی اور عبد الرحمن نے بھی حالی کے خیالات سے اختلاف کیا ہے. تو حالی کے خیالات سے اختلاف کس کرنے والا؟ حسرت موہانی، عبد الرحمن، مسعود حسن رضوی، یہ آپ یاد رکھیں گے. چلیے، حالی نے نیچرل شاعری کا نظریہ پیش کیا تھا. کیسی شاعری؟ نیچرل شاعری کا نظریہ پیش کیا تھا. یہی آپ یاد رکھیں گے، اسی کو آپ VVI لائن سمجھ کر یاد رکھیں. ٹھیک ہے. حالی کے یہاں سر سید اور شیختہ، یہ شیفتہ کا، یہ شیختہ نہیں ہے. حالی کے یہاں سر سید اور شیفتہ کا اثر زیادہ نمایاں ہوتا ہے. شیفتہ مطلب یہ والی شیفتہ، شیخ مصطفیٰ کمال شیفتہ. ٹھیک ہے. تو حالی کے یہاں سر سید اور شیفتہ کا اثر زیادہ نمایاں ہوتا، زیادہ دکھتا ہے. حالی اردو کے پہلے سوانح نگار ہیں اور حیات سعدی 1882 میں پہلی سوانحی تصنیف ہے. سب سے پہلی تصنیف حیات سعدی 1882 میں پہلی سوانحی تصنیف ہے. کس کی؟ حالی کی. آئیے اب ہم بات کر لیتے ہیں کس کی؟ حالی کے کارنامے کی. تھوڑے بہت کارنامے آپ کو جاننا چاہیے، باقی ٹوٹل ڈیٹیلنگ کے ساتھ میں نے نوٹس میں دے دیا ہے. تقریباً 2-3 گھنٹے کلاس چلے گی تو ختم نہ ہوگی، اسی لیے میں موٹا کہہ دوں یا پھر سرسری طور پر تھوڑا بہت آپ کو بتاتا چلوں. باقی جب آپ کو یہ نوٹس ملے گا تو وہاں آپ پڑھ لیں گے. پڑھ ہی لیں گے بھائی. پڑھنے کے بعد ہی ہماری ذمہ داری پوری ہوگی اور آپ کی بھی ذمہ داری پوری ہوگی. حالی کے کارنامے دیکھیے گا، یہاں آپ دیکھ لیجئے کتنے حالی کے کارنامے ہیں. یہ سبھی آپ کو پڑھنا ہے. یہ مجالس النساء ویری امپورٹنٹ آپ سے پوچھا جاتا ہے، اس کے بارے میں پڑھیے. اور اس کو ناول بھی کہا گیا ہے، اس پہ بھی غور کیجئے. اور ساتھیوں 400 روپے انعام بھی حالی کو دیا گیا ہے. کرنل ہال رائڈ کارڈ بروک کے ہاتھ سے دلوایا تھا. تو یہ تمام چیزیں جب آپ نوٹس پڑھیں گے تبھی آپ کو معلوم ہوگا، کیونکہ ابھی ان کی سب سے بڑی تنقید اردو کی جو ہے مقدمہ شعر و شاعری، اس کو پڑھنا ہے. وہ کافی سمے لے لے گا تو میں ان کو پڑھا دیتا ہوں. اور کچھ اور چیزیں ہیں، باقی چیزیں آپ لوگ یاد رکھیں گے تو آپ کے لیے اچھا ہوگا. ٹھیک ہے. دیکھیے حالی کے مسدس کے بارے میں سر سید نے لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ کہ بے شک میں اس کا محرک ہوا ہوں اور اس کو میں اپنے اعمال حسنہ سے سمجھتا ہوں. جب پوچھے گا کہ دنیا سے کیا لایا، میں کہوں گا کہ میں حالی سے مسدس لکھوا لایا ہوں اور کچھ نہیں. اتنی بڑی بات کس نے کہی ہے؟ سر سید خان نے کہی ہے. کس کے لیے؟ تو حالی کے لیے کہی ہے. تو بات سمجھتے ہیں. یوں مت سمجھیے کہ جو چیزیں میں لائیو نہیں کرا رہا ہوں تو وہ چیزیں بالکل خالی ہیں. وہی چیزیں اصل ہے، لیکن ٹائمنگ کی وجہ سے آپ کو کچھ چیزیں ضروری ہیں، آپ نوٹ سمے پڑھیں، اسی لیے کچھ چیزیں نوٹ سمے خاص کر دی جاتی ہے. یہ تمام چیزیں آپ نوٹس میں پڑھیں گے. سوانح حکیم ناصر خسرو، مضامین حالی، ان کے بارے میں کئی سوال آتا ہے. حیات سعدی کے بارے میں بھی کئی سارے سوال آتے ہیں، ان کو پڑھیں گے. اور سب سے اہم ساتھیوں یادگار غالب، اس کے بارے میں ہر بار سوال پوچھا جاتا ہے. یہ نوٹس آپ کو دیا گیا ہے، اس میں آپ پڑھیں گے. یادگار غالب کے بارے میں لوگوں کے بہت سارے آراء و خیالات ہیں، ان میں آپ پڑھیں گے تو بہت ساری چیزیں آپ کی سمجھ میں آ جائے گی. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے مقالات حالی، معلوم ہے کہ نہیں؟ مقالات حالی 1952 میں، یہ بھی آپ نوٹس میں پڑھیں. جب آپ کو میں نوٹس دے رہا ہوں تو آپ نوٹس میں پڑھیں گے. چھوٹے فرزند خواجہ سجاد حسین حالی کو مقالات کے 2 جلدوں میں جمع کیے ہیں. یہ آپ پڑھیے، اس میں سمجھ میں انشاءاللہ آ جائے گی. جو چیز سمجھانے کی ہے میں اسی کو سمجھانے کی کوشش کروں گا، باقی چیزیں نوٹس میں برابر ہے. دیکھیے ایک ہے مقدمہ شعر و شاعری اور ایک ہے دیوان مقدمہ شعر و شاعری. دونوں چیزوں میں فرق کیا ہے یہ آپ پڑھیں گے. اس دیوان میں کیا ہے؟ دیکھیے غزلیات بھی ہیں، قصائد بھی ہیں.
कितात भी है, तरकीब बंद भी है, रुबाइयात भी है, कई सारी चीजें 5 सिनफ सुखन इस दीवाने मुकद्दमा शेर व शायरी में मौजूद हैं और इनकी सन तसनीफ 1893 है, ये आपको मालूम होना चाहिए। चलिए, और इसी दीवान के आखिर में इमदाद हुसैन मजहर की वफात की किताब भी लिखे हुए हैं जो 130 गजल और पौने 1300 अशार, 130 गजल हैं और पौने 1300 अशार। तो पौने 1300 कितने होते हैं, कोई बताएगा मुझे? पौने 1300 1275, 1275, तो पौने 1300 अशार हैं। इसी तरीके से कुल्लियात हाली 1914 में यह नज़म फारसी और अरबी का मजमुआ कलाम है। मकतूबा हाली ये भी आप पढ़ेंगे। इसी तरीके से इंतखाब कलाम दाग मिर्जा दाग दहलवी के कलाम का इंतखाब है। ये सभी चीजें आपको पढ़ना होगा, नोट्स में ये आपको हासिल करना होगा। अब एक चीजों की तरफ मैं और आपको इशारा कर देता हूं, ये जो है ना अंजुमन पंजाब लाहौर के मुशायरे के लिए अल्लामा हाली ने क्या लिखा था, 4 नज़में लिखी थी। उनमें से ये चारों नज़म स्टेप बाय स्टेप दिया गया है कि ये बरखा रुत एक नज़म है जो 1874 में शाये हुई और 1874 में तसनीफ हुई और इसमें 145 अशार हैं। निशात उम्मीद ये भी 1874, इनमें 92 अशार हैं। हुब्बे वतन 1874, इनमें 215, इनमें कितने हैं 92, इनमें कितने हैं 215, तो यानी 215। और मुनाज़िरा रहम व इंसाफ तो 1875 या इसके एक साल बाद ये, इनमें 119 यानी 110, इनमें 119 अशार हैं। ये सभी चीजें आप जब नोट्स में पढ़ेंगे तो बहुत कुछ समझ में आपको आ जाएगी। और हाली की दूसरी नज़में यानी कि वो नज़में जो पूछा कम जाता है लेकिन जिनके बारे में बातें कम होती है, वो नज़म कभी कभी सवाल यहां से भी निकल के आ जाता है तो आप धोखे खा सकते हैं। तो कौन कौन सी नज़म कब कब शाये हुई है, मैंने ये सभी को यहाँ पे मेंशन कर दिया है। कलीमतुल हक 1883, मुनाजात बेवा 1884। चलिए, अच्छी बात है। फिर मैं आपको वही बात कहता हूं, लाइक करें, शेयर कर दें, क्योंकि मैं आज स्पीड चल रहा हूं, क्योंकि और भी कुछ दिक्कतें हैं। तो आप सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको करना ही पड़ेगा। अगर आपको तैयारी अच्छी करनी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिए। नोट्स लेने के लिए मेरे अजीज साथियों 9045978747 इस नंबर पे आप राब्ता करके नोट्स हासिल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े, ये सब आप पढ़ेंगे। अब देखिएगा साथियों, हाली की अपनी सवाने उम्री, जिसका असल नाम क्या है, तर्जुमा ए हाली, 1919 में नवाब अहमदुल मलिक बहादुर ऑफ हैदराबाद की फरमाइश पर लिखी गई थी। चलिए, अब मेरा हाली के जो मरासी हैं, हाली ने कितने मरसिया लिखे, कौन कौन से मरसिया लिखे, कैसे कैसे लिखे हैं, ये सभी आपको याद रखना है। हाली के कुल 5 ही मरसिए हैं। कितने? 5 ही मरसिए हैं। हाली ने कुल 5 शख्सी मरसिए लिखे हैं। शख्सी क्या समझते हैं? ये असल में ऐसा है, शख फिर ये है स्वाद, ये हो गया शख्सी। हाली ने कुल 5 शख्सी मरसिए लिखे हैं, जिनमें से पहला साथियों मरसिया गालिब, बड़े भाई ख्वाजा इमदाद हुसैन और मरसिया हकीम महमूद जान, मलका विक्टोरिया और इसी तरीके से नवाब मोहसिनुल मलिक का मरसिया। तो ये सभी चीजें आपको पढ़ना होगा, थोड़ा ध्यान आपको लगाना होगा, तभी आप पढ़ पाएंगे। इसमें तरकीबे बंद है, इसमें मरसिया है, इसमें मुसद्दस है, इसमें तरकीबे बंद है। तो किसमें क्या है, कब कब तसनीफ हुई है, कैसे कैसे हैं, जब आप पढ़ेंगे तभी तो आपको ये बातें समझ में आएगी। चलिए अब बात कर लेते साथियों हाली के कसाइद। क्या बात करना है? हाली के कसाइद, इस पे थोड़ा सा गौर करना है। हाली के कलाम में 7 मुकम्मल और 3 नामुकम्मल कसाइद हैं। पहले कितने कसाइद हैं? 7, जो कैसे हैं, जो मुकम्मल हैं, और इनमें से 3 कैसा है, जो नामुकम्मल है। तो 7 3 कितना हो गए? 10। तो टोटल कितने कसाइद हो गए? 10 कसाइद हो गए।
मुकम्मल कसाइद में से 2 नात में भी है, 2 नातिया कसीदा भी है। चलिए आगे। 3 नवाब सर आसमान जा और मलका विक्टोरिया निजाम दक्कन की तारीफ में एक एक जो है कि ये इस तरह से है। एक कसीदा अलीगढ़ कॉलेज के वफद की तरफ से हैदराबाद में एक जलसे में पढ़ा गया था। इसमें निजाम दक्कन की तारीफ के साथ साथ बाज अयान रिसालत का शुक्रिया भी अदा किया गया था। एक कसीदा कसीदहुल गयास या अर्ज हाल है। तमाम कसाइद में से एक कसीदा नवाब कल्बी अली खान वाली रामपुर और एक सर सैयद की तारीफ में है। तीसरे कसीदे में सिर्फ तशबीब के चंद अशआर हैं। इसके अलावा हाली के 4 नज़में जिसमें शुक्र मिस्टर परवर है, शुक्र मिस्टर परवर, मिस्टर परवर नहीं, मिस्टर परवर होगा ये, ठीक है। और इसी तरह मुनाजरा वाहिद शायर मिस्टर मॉरिसन की रवानगी विलायत अशार मदहिया लेफ्टिनेंट गवर्नर पंजाब की शान में है, जो अपनी हैयत और मौजू दोनों के एतबार से कसीदे के झेल में आते हैं। तो ये सभी चीजें जब नोट से मिलेगा तो आप पढ़ने की अच्छी तरह से कोशिश कीजिएगा। हाली के अक्सर कसीदे मदहिया है, लेकिन वह कसीदे के रिवायती मायार के मुख्तलिफ है। हाली ने मदह में उमूमन हकीकत व असलियत पर जोर दिया है और रस्मी मुबालगे से एहतराज किया है। ये सभी लाइन एज इट इज एग्जाम में देके पूछ लेते हैं, इसीलिए आपको याद रखना है। आइए सबसे अहम टॉपिक जो बच जाती है वो है साथियों हाली के मुतालिक मुकद्दमा शेर व शायरी। इस पे थोड़ा ध्यान से आप पढ़ लें और नोट्स तो जरूर आप हासिल कीजिएगा। जो तकरीबन 20 पेज का नोट है ये आपको जो है कि मिलना ही मिलना है। हाली का मुकद्दमा शेर व शायरी पहली बार शाये होता है 1893 में। मैं दीवान यानी कि इसमें हाली का दीवान भी है। दीवाने मुकद्दमा शेर व शायरी मैंने आपको बताया ना उस वक्त, हाँ, जिसको तबा करने वाले अंसारी दिल्ली से शाये हुआ था। मुकद्दमा के सरे वर्क पर एक अरबी कौल लिखा हुआ था जिसका मफहूम यही था कि जिस सुर्ख या जिधर जमाना फिरे तुम भी इधर या उस रुख फिर जाओ। ये सुर्ख नहीं है, रुख है। जिस रुख या जिधर जमाना फिरे तुम भी उधर या उस रुख फिर जाओ, ये उसका मफहूम था। हाली का मुकद्दमा शेर व शायरी मुकद्दमा इब्ने खुल्दून की तर्ज पर है। हाली के यहाँ मुबालगे से खाली होना शेफ्ता का असर है और नेचुरल शायरी सर सैयद का असर है। ये लाइन पहले भी क्लियर हो चुकी है ना कि हाली के अशार में सर सैयद का और शेफ्ते का असर नुमाया होता है। तो मुकद्दमा शेर व शायरी की रद में मसूद हसन रिजवी अदीब ने हमारी शायरी लिखी है। क्या नाम है उसका? हमारी शायरी लिखी है। किसकी रद में, किसकी तरदीद में? तो मुकद्दमा शेर व शायरी की तरदीद में। किसने लिखी है? तो मसूद हसन रिजवी ने लिखी है। बड़ी अच्छी बात है। हाली ने अपने मुकद्दमा शेर व शायरी में मंदरजा झेल अंग्रेजी शेर का तज़किरा किया है, यानी अंग्रेजी शुअरा किराम का तज़किरा किया है। जैसे कि विलियम शेक्सपियर हो गया, गोल्ड स्मिथ हो गया, सर वाटर स्कॉट हो गया, मिल्टन हो गया, बायरन, लॉर्ड मिकाले वगैरह वगैरह, इन सब का तज़किरा मुकद्दमा शेर व शायरी में किया गया है। हाली ने मंदरजा झेल मशरिकी मुफक्किरीन, जब बात आ जाए मंदरजा झेल तो नीचे दिए गए, समझ आए बात, मुफक्किरीन का हवाला आपने यानी हाली ने मुकद्दमा शेर व शायरी में दिया है। जैसे कि इब्ने रशीक, इब्ने खुल्दून, अस्माई खलील बसरी और इब्ने अब्दे रिबा वगैरह वगैरह, ये सभी चीजों का आपके पास तज़किरा जानकारी होनी चाहिए। मैं पूछता हूं आपसे, क्या आपने लाइक कर दिया है? क्या कहते हैं आप लोग? आप सभी साथी ने लाइक कर दिया है या नहीं? जल्दी से, क्योंकि एक तो तादाद जो है बहुत दिल दुखाती है आपकी, और ये दिल मुजीरी, दिल आजारी यूं हो जाती है
एक एक आदमी 2-3 घंटा, कम से कम 4 घंटा 5 घंटा कभी कभी लग जाता है, मिनिमम तो 2-3 घंटा लग ही जाता है। इतनी मेहनत करने के बाद, आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस मवाद इकट्ठा करने के बाद, फिर उनकी जो है कि तहकीक करने के बाद, फिर उनके टाइपिंग, फिर डिजाइनिंग, उसके बाद पेज मेकिंग, सभी चीज करने के बाद आपके सामने और एक एक घंटा बोलकर आपके सामने पेश किया जाता है। आप 10 मिनट कहीं नहीं बोल सकते, यहाँ बंदा घंटों घंटों आपके सामने बोलना पड़ता है। तो सवाल एनर्जी का भी है, लेकिन फिर भी आपके मोहब्बत के हवाले से इतना काम करता है। लेकिन क्या है कि आपको शेयर करने में, उंगली से आपको शेयर करने में परेशानी आ जाती है। क्या कहते हैं, कितनी दिल आजारी की बात है, कब हम समझें अपने को, कब हम समझें उर्दू को, और कब हम उर्दू से मोहब्बत करने वाले बने। तो साथियों, क्यों इतना हमें बोलना पड़ रहा है, अब अपनी तादाद बढ़ाइए। चलिए, मुकद्दमा शेर व शायरी 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहले हिस्से में शायरी के उसूल बयान किए गए और दूसरे हिस्से में अमली तनकीद बयान किया गया। क्या मालूम हो आपको, ये मुकद्दमा शेर व शायरी है कि नहीं है? इनके कितने हिस्से हैं? 2 हिस्से हैं, 2 भाग हैं, ठीक है, 2 पार्ट है। हाली तखय्युल मुताले कायनात तहफ़्फ़ुज़ अल्फाज को शायरी के लिए लाजिमी करार देते हैं। हाली यानी हाली तखय्युल मुताले कायनात अल्फाज की शायरी के लिए लाजिमी करार देते हैं। हाली सादगी, हाली सादगी और असलियत को शेर की खूबी ठहराते हैं। हाली क्या करते हैं, अपनी सादगी को और असलियत को शेर की खूबी मानते हैं। हाली मसनवी को सबसे ज्यादा मुफीद और कारआमद सिनफ कहते हैं। किसको? मसनवी को। हाली ने गजल को इश्क व आशिकी के दायरे में कैद किया है। हाली को कसीदा झूठ और खुशामद से लबरेज नजर आता है। ये सभी जो है कि हाली की खुसूसियात बता रहे हैं। ये लाइन ऐसे ही ऐसी चीज पूछ लेंगे कि कसीदा को झूठ और खुशामद से लबरेज नजर आता है, ये किसका स्टेटमेंट है? तो ये हाली का है, याद रखेंगे, ठीक है। हाली के मुताबिक मरसिया के जरिए अखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है। हाली वजन और काफिये को शायरी के लिए जरूरी नहीं मानते। हाली ये नहीं मानते कि भाई जरूरी नहीं है कि आप शेर व शायरी कर रहे हैं तो हर शेर में आपकी काफिया भी हो, रदीफ भी हो, औजान पूरा इस्तेमाल किए गए हैं, बहर का पूरा इस्तेमाल हो, लाइनिंग पूरी बराबर में हो, अल्फाज की तादाद बराबर हो। ये इसको नहीं मानते। क्यों नहीं मानते भाई? तो आप पूछ के आइए, मैं आपको बता दूंगा। हाली ने मुकद्दमा शेर व शायरी में मीकाले, गोल्ड स्मिथ, सॉल्टर स्कॉट का जिक्र किया है। उर्दू तनकीद की तारीख में अगर आप बात करें तो मुकद्दमा शेर व शायरी को बोतीका की तरह अहमियत हासिल है। हाली के मुकद्दमात शेर व शायरी की मदह व ज़िम में बहुत कुछ कहा गया है। ये लाइन आपके लिए बहुत अहम है कि जो हाली के मुकद्दमात शेर व शायरी है, उनकी तारीफ में और बुराई में बहुत कुछ कहा गया है, और जिस कदर उसकी मजम्मत की गई है वह बनिस्बत मदह के ज्यादा करीने कयास है। क्या कहते हैं भाई? जितनी बुराई की गई है, तारीफ के बनिस्बत तो वो ज्यादा है, ठीक है। चलिए, और आगे मुकद्दमा शेर व शायरी के मुतालिक मुख्तलिफ आरा व ख्यालात है। इसे भी थोड़ा आप ध्यान से पढ़ लीजिए ताकि आपकी दिमाग में तमाम बातें घुस जाए तो आप अपने एग्जाम सही से लिख सकें। चलिए, फिर वही बात, वही चीज अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है, अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है। मेरे बोलने पर ना तो आपकी तादाद बढ़ी, ना तो आपके ये बढ़े। क्या परेशानी है साथियों आप लोगों की? क्यों नहीं करते वो काम जो आपके लिए जरूरी हो, जो हमारे लिए जरूरी हो? 9045978747 इस पे राब्ता करके आप अपने नोट्स हासिल कर सकते हैं। जूनियर लेक्चर की, यूसीजी नेट की, और मानो बीएड एंट्रेंस एग्जाम की, और साथियों DSSB एग्जाम की। क्या कहते हैं? चलिए, अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। आज जब लिखने वालों का पहला मैं आपको पढ़ा रहा हूं आरा वो ख्यालात। आज जब लिखने वालों का नजर हाली की तरफ महदूद नहीं, वह बेहतरीन मगरिबी अदब
اور تنقید سے واقفیت رکھتے ہیں، اس کے باوجود کسی نے بھی مقدمہ شعر و شاعری سے بہتر تنقیدی کارنامہ پیش نہیں کیا۔ یہ اسٹیٹمنٹ کلیم الدین احمد کا ہے۔ اس کا سمپل سی بات یہ ہے، یہ کہنا چاہتے بھائی جس طریقے سے تنقید کرنا سکھایا ہے یا تنقیدی کتاب پیش کیا ہے، تنقیدی حالات بنائے ہیں علامہ حالی نے، ایسا کسی ماں کی جنان نے نہیں کیا ہے۔ کلیم الدین احمد کا یہ اسٹیٹمنٹ ہے۔ چلیے، تو مولوی عبدالحق نے مقدمہ شعر و شاعری کو پہلا نمونہ مانا ہے۔ کیا مانا ہے؟ پہلا نمونہ کہا ہے، کہاں نہیں کہا ہے۔ پروفیسر آر احمد سرور نے مقدمہ شعر و شاعری کو اردو شاعری کے پہلے منشور کا نام دیا ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری تنقید میں اپنی مثال آپ ہے۔ یہ اسٹیٹمنٹ ابو اللیث صدیقی صاحب کے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی مقدمہ شعر و شاعری جو آپ پڑھ رہے ہیں، جن کا لکھنے والا حالی ہے، یہ ساتھیوں اپنی مثال آپ ہیں، یہ بے نظیر ہے۔ حالی کا مقدمہ شعر و شاعری اردو تنقید کے جدید دور کا اور ان کا کلام اردو شاعری کے نئے دور کا باقاعدہ آغاز کرتا ہے۔ عزیز احمد کا یہ اسٹیٹمنٹ ہے، آراء و خیالات ہے، قول ہے، فن ہے۔ چلیے بڑھتے جائیں آگے۔ دیوان حالی مقدمہ فن شاعری کیا کہتے ہیں؟ بات صحیح ہے یا غلط؟ اور اردو شاعری پر زبان اردو میں سب سے اعلیٰ پائے کی تنقید ہے۔ یہ عبد الرحمن بجنوری ہے، کہتے ہیں کہ جو مقدمہ شعر و شاعری ہے یہ اردو زبان میں سب سے اونچے پائے کی تنقید ہے جو حالی نے لکھا ہے، جس کا نام مقدمہ شعر و شاعری ہے۔ یہ اسٹیٹمنٹ عبد الرحمن بجنوری کا ہے۔ حالی ہماری شاعری کے مجدد، کتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں بھائی۔ حالی ہماری شاعری کے مجدد اور تنقید کے مجتہد ہیں۔ یہ ساتھیوں شوکت سبزہ وری کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے مقدمہ شعر و شاعری اردو شاعری کی تنقید میں ایک عہد آفرین کارنامہ ہے۔ یہ ساتھیوں عبد القادر صاحب کو یاد رکھیں گے۔ یہ صرف ان کے دیوان کا مقدمہ نہیں ہے بلکہ اردو فن تنقید کا پہلا مقدمہ ہے۔ یہ اور الگ سے جتنی منہ اتنی باتیں۔ تنقیدی کتاب ایک ہے جس کا لکھنے والا حالی ہے، جس کو لکھا ہے، نام دیا ہے مقدمہ شعر و شاعری۔ اب ہر ایک شعراء کا اپنا آراء اور اپنے خیالات ہیں، الگ الگ خیالات ہیں۔ کتنے خیالات کو آپ پڑھیں گے؟ اگر آپ کو ایگزام پاس نہیں کرنا ہوتا کاہے کو آپ پڑھتے، ان کو فالتو ٹائم ویسٹ کرتے، لیکن کیا کرنا، آپ کو ایگزام پاس کرنا ہے۔ تو یہ صرف ان کے دیوان کا مقدمہ نہیں بلکہ اردو فن تنقید کا پہلا مقدمہ ہے۔ مولوی عبدالحق آگے چلے گے ساتھیوں۔ اپنے زمانے، اپنے ماحول، اپنے حدود میں حالی نے جو کچھ کیا وہ لائق تعریف ہے۔ ستائش کے معنی کیا ہوتا ہے؟ تحسین، یعنی تعریف۔ حالی صرف اردو تنقید کے بانی نہیں ہے، اس وقت تک اردو کے بہترین نقاد بھی ہیں۔ جس وقت تک کلیم احمد نے یہ بات کہی ہے، یہ بات اسی وقت تک بہتر ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اپنے زمانے کے اپنی حدود میں حالی جو کچھ کیا، یعنی حالی اپنے زمانے میں جو کچھ بھی کیا ہے نا، وہ بہت ہی اچھا کیا ہے۔ اور آگے بڑھ کر ایک بات اور کہتے ہیں حالی کے لیے، حالی صرف اردو تنقید کا ایجاد کرنے والا نہیں ہے بلکہ اس وقت تک اردو کے بہترین تنقید نگار بھی ہیں، نقاد بھی ہیں۔ چلیے یہ کلیم الدین احمد کا اسٹیٹمنٹ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ تنقید میں حالی اردو کے ڈرائیڈن ہے۔ واہ، کیا انگریزی ادب سے کوئی شخص واقفیت رکھتا ہے تو معلوم ہوگا ڈرائیڈن کے بارے میں۔ تو کہا جا سکتا ہے کہ تنقید میں حالی اردو کے ڈرائیڈن ہے، جس طرح ڈرائیڈن کے جو رائڈن ہو گیا، واہ یہاں بھی ٹائپنگ مسٹیک ہے۔ جس طرح ڈرائیڈن نے انگریزی تنقید میں نئی روح، نئی جان پھونکی تھی اور جدید فن تنقید کی بنیاد ڈالی تھی، اسی طرح حالی اور تنقید کو تذکرہ نگاری کی سطح سے بلند کر کے ایک علمی اور تحقیقی فن کی صورت دی۔ اتنی لمبی لائن کو آپ ایک بار ضرور پڑھیے گا تھوڑا ٹھنڈے دماغ سے، اور
छोटा छोटा की पॉइंट आप याद रखेंगे ताकि साथियों आप अपने एग्जाम क्लियर कर सके। मजनू गोरखपुरी साहब ने ये बातें कही थी। तो चलिए अब ये जो आपने पढ़ी है वो था साथियों मुकद्दमा शेरो शायरी की बात। क्या थी वो? मुकद्दमा शेरो शायरी की बात। मुकद्दमा शेरो शायरी की आपने खुसूसियत पढ़ ली है। इसी तरीके से मुकद्दमा शेरो शायरी के आरा व ख्यालात आप पढ़ लिया है। अब आप पढ़ेंगे मुकद्दमा शेरो शायरी के बानी यानी तनकीद का बानी, यानी जिसे कहते हैं बानी नुकाद, उनके बारे में लोगों ने क्या कहा है, थोड़ा इनको भी पढ़ने की समझने की कोशिश करते हैं। चलिए साथियों आज आपका वक्त हम इंशाल्लाह कम ही लेंगे क्योंकि बाकी तमाम चीजों के मैंने नोट्स में दे रखा है, आप नोट्स हासिल कीजिए। ठीक है साथियों, हाली के मुतालिक मुख्तलिफ आरा व ख्यालात। गालिब ने अपने एक खत में हाली के मुतालिक कहा था, ये तर्ज खास मेरी दौलत थी। कमाल की बात है ना। गालिब कह रहे हैं अपने शागिर्द के बारे में, यानी कि शायरी की शागिर्द के बारे में। गालिब अपने एक खत में कहते हैं कि ये जो तरीका है ना, ये मेरी अपनी दौलत थी, ये मेरी तरीका थी, मेरी खास तरीके खास, यानी अपनी एक तरीका थी, उनकी एक तर्ज थी। ये तर्ज खास मेरी दौलत थी जो एक जालिम, अब देखिए यहाँ पे हाली को जालिम से मंसूब कर रहे हैं। एक जालिम पानीपती अंसारियों के महल्ले में रहने वाला ने लूट ले गया। ये नोट लिखा, देखिए नोट नहीं भाई, लूट है, लूट ले गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। हाली का कारनामा यह है कि उन्होंने फारसी और उर्दू इल्मी तनकीद से एक मुनज़्ज़म नजरिए तनकीद पैदा किया है। यूनानी तनकीद में अमल था मगर उसूल ना कलम बंद थे ना वाजे। यूं कहा जा रहा है कि यूनानियों में तनकीद का तो रिवाज था लेकिन उसमें उसूल नहीं था, ना उनमें कोई वजाहत थी। हाली ने उसूल भी दिया है और वजाहत भी बख्शा है। तो हाली ने पुरानी तनकीद को एक नया नजरिया बख्शा है। उनका दूसरा इम्तियाज यह है कि उन्होंने मगरबी तनकीद और मशरिकी नकदो नजर में एक पेवंद कायम रखने में कोशिश की है। तो ये साथियों सैयद अब्दुल्ला का स्टेटमेंट है। मेरे ख्याल से बहुत बाज लोग ऐसे होंगे जो जिसको उर्दू सही से नहीं आती होगी, वो इस बात को समझते भी नहीं होंगे। जब आराओ ख्यालात आप पढ़ते हैं ना, इनमें तमाम उर्दू दा के मोटे मोटे अल्फाज जिसमें जो आम बोलचाल में इस्तेमाल ना होता हो, ऐसे ऐसे लफ्ज इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं। तो कभी कभी आप लोग लुगत का भी सहारा ले लिया करें, नहीं तो हमसे लाइव में आप पूछ लिया करें कि ये क्या, तो मैं आपको बताने की जितनी अपनी ज़हनी सलाहियत है या इल्मी सलाहियत है या बोलने की सलाहियत है उतना तो मैं कोशिश कर ही लूंगा। लेकिन मैं देखता हूं जितनी आप खामोश रहते हैं, मुझे लगता है कि मुझे भी खामोश हो जानी चाहिए। तो साथियों एक और स्टेटमेंट आपको हम बताते हैं कि हमारे हाली भी किसी जमाने में अच्छे शायर थे। कमाल की बात है ना। अकबर इलाहाबादी कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, जो ये हमारे हाली जिसको आप पढ़ रहे हैं है ना, जिन्होंने मुकद्दमा शेर व शायरी लिखी है, जो गालिब के शायरी के शागिर्द हैं, इनके बारे में कह रहे भाई ये जो हमारे हाली है ना, किसी जमाने में अच्छे शायर थे लेकिन हजरत ने अब हुस्न ख्याल की धुन में हुस्न बयान से कतए नजर की है और हुस्न ख्याल को इस कदर रोंदा है कि हुस्न जाता रहा और ख्याल ही ख्याल रह गया। यह साथियों अकबर इलाहाबादी का ख्याल है। अब गालिब क्या कहते हैं अपने शिष्य शागिर्द स्टूडेंट के बारे में, अगरचे किसी को फिक्र शायर की सलाह नहीं दिया करता, अगरचे मैं किसी को फिक्र शायर की सलाह यानी मशवरा नहीं दिया करता था, मगर मैं तुम्हारी निस्बत मेरा ख्याल ये है अगर तुम शायर ना कहोगे यानी कि शायर ना कहोगे तो अपनी तबीयत पर सख्त जुल्म करोगे। ये गालिब ने कहा है, किसको, बोलिए ना, हाली को। ठीक है, चूंकि शागिर्द है तो कहेंगे ही। इनके जितने रफी और हम असर हैं सब साहबे तर्ज थे। आल अहमद सूर कहते हैं कि अल्लामा हाली जो है, इनके जितने जमाने, इनके जमाने में जिनके इनके दोस्त थे, जितने इनके दोस्त थे या जितने इनके जमाने के शेर गो थे और गजल गो थे, शेर गो थे, शुअरा किराम थे, वो सब के सब क्या थे, साहबे तर्ज थे।
یعنی سبھی میں ایک سے ایک کمال تھا، لیکن زندگی صرف حالی کے طرز کو نصیب ہوئی۔ یہ ساتھیوں آل احمد سرور کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ آگے بڑھیں گے۔ حالی سے پہلے ہماری شاعر دل والوں کی دنیا تھی۔ کمال کی بات کہہ دی، آج بھی وہی ہے بھائی۔ حالی آ کے چلے گئے، لیکن آج بھی شاعری کی وقعت اور شاعروں کی دلچسپی اور شعراء کرام کی حدود اور شاعری کی حد بندی وہیں تک ہے، دل والوں تک کی ہی ہے۔ بہت کم اب ایسا رہ گیا جس سے دنیا میں بیداری پیدا کی گئی ہو، مذہبی بات کی جاتی ہو، یا معاشرتی بنیادی چیزوں کو اٹھایا جاتا ہو، یا حکومتی غلطیوں کو سدھارنے کی کوئی بات شاعرانہ انداز میں کہی جاتی ہو۔ یہ سب چیزیں تو اب بھی ختم ہے۔ حالی نے پہلے ہماری شاعری، حالی سے پہلے ہماری شاعری دل والوں کی دنیا تھی، یہ آل احمد کا کہنا ہے۔ حالی نے مقدمہ شعر و شاعری کے ذریعے اسے ایک ذہن دیا۔ 20ویں صدی کی تنقید حالی کی اس ذہنی قیادت کے سہارے ابھی تک چل رہی ہے۔ بہت اچھی بات ہے ساتھیوں، حالی کی غزلوں میں صحت مند ادبی شعور رہے ہیں۔ آل احمد سرور مجنون گورکھپوری نے حالی کی غزلوں کو دل کی باتیں کہا ہے۔ کوئی ان کی طرز کو الگ ہی تصور کرتے ہیں، اور ساتھیوں مجنون گورکھپوری ان سے ہٹ کر کہتے ہیں حالی کی غزلوں کو دل کی باتیں مانتے ہیں۔ چلیے، جتنی منہ اتنی باتیں۔ کسی نے بھی مقدمہ شعر و شاعری سے بہتر تنقیدی کا کارنامہ پیش نہیں کیا ہے۔ یہ ساتھیوں کلیم الدین احمد کا قول ہے، خیال ہے، آرا ہے۔ حالی کی تنقید تو جدید ترین شعریات کے لیے بیج کا کام سر انجام دے رہی ہے۔ وہاب الدین اشرفی، وہاب اشرفی کا یہ کہنا ہے، حالی کی تنقید تو جدید ترین شعریات کے لیے بیج کا کام سر انجام دے رہی ہے۔ بیج کا کام، سب بیج مطلب گٹھلی۔ یہ وہاب اشرفی کا قول ہے۔ آگے بڑھیں گے ساتھیوں۔ مجنون گورکھپوری نے حالی کی غزلیں اور شاعری کو اقلید سی بات کہی ہے۔ اسی طریقے ساتھیوں آگے بڑھیں گے۔ حالی کی اہمیت تاریخی ہے، شاعر کی حیثیت سے بھی اور نقاد کی حیثیت سے بھی، اور یہ اہمیت ہمیشہ باقی رہے گی۔ کلیم الدین احمد۔ اسی طریقے سے آگے چلتے ساتھیوں، حالی نے پرانی تنقید سے الگ ہو کر نئی تنقید کی ابتدا کی ہے۔ شبلی نئی اور پرانی تنقید کے بیچ لٹکتے نظر آتے ہیں۔ معلق کے معنی کیا ہے؟ لٹکنا۔ کچھ تو ایس ایم ایس آیا ہے آپ لوگوں کا۔ سبھی چیزیں، سبھی لوگ خاموش ہیں۔ چلیے خیر، آئیے اگلی لائن دیکھتے ساتھیوں۔ مسدس حالی ایک تارا ہے جو اردو شاعری کے افق پر طلوع ہوا۔ رام بابو سکسینہ کا کہنا ہے، مسدس حالی ایک تارا ہے جو اردو شاعری کے افق پر طلوع ہوا ہے۔ کلام حالی میں کلام سعدی جیسی مکمل عکاسی پائی جاتی ہے۔ یہ ساتھیوں فراق صاحب یاد رکھیں گے، سعدی ہمارے لیے تھا اور حالی ہم سب کے لیے ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، سعدی ہمارے لیے تھا اور حالی ہم سب کے لیے۔ مجھے بتائیے، ہم سب اور ہمارے میں کیا فرق ہے؟ اردو گرامر آپ لوگوں نے پڑھا ہے، اور اردو سے آپ لوگوں نے بی اے ایم اے سب کیے ہوں گے، تبھی تو آپ پی جی لیول میں جو ہے کہ یہ جاب کرنے جا رہے ہیں۔ تو سعدی ہمارے لیے تھا، حالی ہم سب کے لیے ہے۔ تو یہ ہم سب اور ہمارے، اس کا کیا ڈیفرنس، کیا فرق بتاتے ہیں آپ لوگ؟ جلدی سے کمنٹ کیجیے گا، میں ویٹ کروں گا آخر تک۔ حالی کی شخصیت میں وہ بات تھی جو سچی چاندنی میں ہوتی ہے۔ خورشید الاسلام۔ حالی نے سلطنت مغلیہ کے زوال پر اسلام اور اسلامیوں کا ماتم کیا ہے۔
حال ہی نے مغلیہ سلطنت کے زوال پر ختم ہونے پر اسلام اور اسلامیوں کا ماتم کیا۔ اکبر نے طنز و ظرافت سے کام لیا اور اقبال نے نعرہ جنگ بلند کیا۔ یہ رشید احمد صدیقی کا اسٹیٹمنٹ ہے اور یہ 3 لوگوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ پہلی بات انہوں نے بات کی حالی، دوسری بات کی اکبر کی، اور تیسری بات کی انہوں نے علامہ اقبال کی۔ آپ اس کو پڑھیں گے، جب نوٹ سے لیں گے تو بار بار پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ حالی نے یہ دیکھو، حالی نے شاعرانہ تنقید، یہ اصل میں کیا ہے؟ شاعرانہ، حالی نے شاعرانہ تنقید کا ایک ایسا البم مرتب کیا جس کا جواب اردو کو تو کیا مغرب کی بہت کم زبانوں میں ملے گا۔ یہ شیخ محمد اکرام کا قول ہے۔ مجنو گورکھپوری نے حالی کو اردو کا ڈرائیڈن کہا ہے۔ یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے آپ سے۔ مسدس مدو جزر اسلام کو سر سید نے فن شاعری کی تاریخ جدید قرار دیا ہے۔ یہ کچھ لائن تھی جو آپ لوگوں نے پڑھا، آپ لوگوں نے سمجھا۔ جلدی سے بتائیے گا کیسا رہا آج کی یہ کلاس۔ اس کے آگے کے جتنے بھی نوٹس ہیں وہ آپ کو مل جائے گا۔ بس جلدی سے آپ کو ایک کام جانے سے پہلے کرنا ہے، لائک، اور ساتھیوں آپ کو کرنا ہے شیئر، اور نئے ساتھی ہیں تو ساتھیوں آپ کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ اسی طریقے سے نوٹس کے لیے ساتھیوں ہم سے آپ کو رابطہ بھی کرنا ہے۔ 9045978747 اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ ہم سے جڑ جائیے۔ ہمارا نمبر آپ کے پاس ہونا چاہیے ہر حال میں، اور یہ نوٹس حاصل کر کے آپ اچھی طرح تیاری کر سکتے ہیں۔ اور کل جو ہے کہ ساتھیوں، آپ سبھی ساتھیوں کے مشورے سے جو ہم نے ٹی ایس ایگزام کا سیٹ ایگزام جو ہوتا ہے ان کا ہم نے ایک آنسر کی انالیسس کیا تھا، ہو سکتا ہے اگلی کلاس میں بھی ایک وہی چیز سیٹ ایگزام کی آنسر کی کرنا پڑے، کیونکہ بہت سارے ساتھیوں کا فوکس ہے کہ ایگزام سے پہلے 2-4 آنسر کی انالیسس ہو جانی چاہیے پریویس کوشچن کا۔ کوشش کریں گے ٹائم ملنے کے بعد، کیونکہ سوالات 100 ہوتے ہیں تو پھر ان کے جوابات ڈھونڈنا بھی رہتا ہے، پھر اس کا فل انالیسس کرنے کے لیے انرجی کافی چاہیے ہوتی ہے۔ کوشش کریں گے، جلدی سے بتائیے گا کوئی دقت، کوئی پریشانی، کوئی درد، کوئی سمسیا ہو تو ہم سے رابطہ کیجیے، پوچھیے، بتائیے۔ لائیو سیشن میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، کوئی دقت ہو تو بتائیے گا۔ اپنے ساتھیوں کو جوڑنے کی ہر پل ہر لمحہ کوشش کیجیے تاکہ آپ سکسیس ہو جائیں، آپ کے اردو جاننے والے اور بھی ساتھی سکسیس ہوں، اور اردو سے اگر آپ کو محبت ہے پھر اردو بھی آپ کی سکسیس ہو جائے گی۔ چلیے ساتھیوں، دیجیے ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔